अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद यूनिस और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बाकायदा तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से सियासी रिश्ता अजवाज को जोड़ा गया। और ये सियासी रिश्ता अजवाज जो है कब तक चल पाएगा और उसके मुज़म्मरात क्या होंगे मुमकिन तौर पर, और उसके अलावा पाकिस्तान के नौजवान नस्ल जो पहली दफ़ा एक उम्मीद और तमाम तर कठिन मराइल के बावजूद जिनने वोट कास्ट किया, उसका मुस्तकबिल क्या होगा आने वाले दिनों में, और इस तमाम तर मशीनरी और तमाम तर इंजीनियरिंग का जो मास्टरमाइंड है वो क्या है, और पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल और पाकिस्तान का बैरूनी जो ताल्लुकात है उस पर क्या इम्पेक्ट आएंगे, इस तमाम तर मौज़ूआत पर आज गुफ्तगू करेंगे। और सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का रिश्ता अजवाज में सियासी तौर पर बन जाना और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उहदों की बंदर बांट के हवाले से जो है वो ऐलान किए जाना। यानी कि कुछ वक्त पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो काबीना में शामिल ना होने के दावे कर रही थी, लेकिन आज उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये चीज़ वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी न सिर्फ काबीना में शामिल होगी बल्कि आइनी ओहदे जितने भी हैं पाकिस्तान के, वो तमाम तर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास चले जाएंगे। और इसकी तमाम तर इम्पैक्ट्स क्या होंगे, और पिछले 16 महीने की गवर्नमेंट्स और उसकी परफॉर्मेंस और पीडीएम का एक नैरेटिव जो था उसके हवाले से, और पाकिस्तान का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा, और पाकिस्तान के ओवरऑल इमेज जो है इस इलेक्शंस को लेकर, और जिस तरह एक इलेक्शंस के हवाले से मुबैना तौर पर कई उंगलियां जो हैं वो उठ चुकी हैं, इसकी क्रेडिबिलिटी क्या होगी, और उसके अलावा तमाम तर इंजीनियर्स करने वाले इस प्रोजेक्ट को और इस प्रोजेक्ट को कहाँ तक लेके जाएंगे, इस तमाम तर मौज़ूआत पर आज मैं आपसे गुजारिश करूंगा। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का ये जो सियासी गठजोड़ है और उहदों की जो बंदर बांट है, इसके हवाले से मैं आपसे थोड़ी सी गुजारिश कर देता हूँ कि ये रिश्ता जो है ये देर पा नहीं चलेगा। ये तो कन्फर्म्ड है, ये एक पढ़ी लिखी बात है कि ये कभी दूर देर पा जो है वो कायम रहने वाला नहीं है, क्योंकि इस रिश्ते की कोई बुनियादें नहीं है, इस रिश्ते का कोई वजूद नहीं है बज़ाहिर, सवाए मकसद के, सवाए इंटरेस्ट के, सवाए वो पिछली जो इनकी 16 महीने की परफॉर्मेंस थी पीडीएम के प्लेटफॉर्म से, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। ये मैं यकीन करें, आपको यकीन दिला सकता हूँ इस चीज़ का कि ये पीडीएम 2 होगी, लेकिन पीडीएम 2 से परफॉर्मेंस जो है इसकी बड़ी बदतरीन होगी। पाकिस्तान के मुस्तकबिल को इस तरह डार्क किया जा रहा है और इस तरह मेलाइन किया जा रहा है, जिसके लिए पाकिस्तान का नौजवान नस्ल, पाकिस्तान का नौजवान वोटर्स एक उम्मीद की किरण लेकर और बड़े मुश्किल हालात में, और तमाम तर इस तमाम जबरी जो गुमशुदगियाँ हैं, जुल्म है, एक बर्बरियत किस्म के माहौल में निकल कर अपने हक के राय दही का इजहार किया। लेकिन पाकिस्तान में जाहिर बात है एक और निज़ाम है, पाकिस्तान में एक पावर पॉलिटिक्स होती है, पाकिस्तान में वोट की जो तकरीम है, वोट को जो इज़्ज़त दो का एक कॉन्सेप्ट है, वो ऑल टुगेदर जो है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है। अब पाकिस्तान के हवाले से अगर देखा जाए तो सियासत में इतनी बड़ी पोलराइजेशन हो चुकी है, और इतनी बड़ी पार्टियां जो हैं, छोटी बड़ी पार्टियां तमाम सूबों से, तमाम इकाइयों से वो सरापा एहतजाज हैं, और उन तमाम तर का एक ही मुतालबा है कि ये फेयर एंड फ्री इलेक्शंस, और ये भी एक आर्मी है पाकिस्तान में, यहाँ पर जिक्र करना बहुत ज़रूरी है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस सिर्फ पाकिस्तान में उन्हीं जमातों को सूट करते हैं या उन्हीं जमातों का नैरेटिव बनता है जो सीटें जीत जाती है। लेकिन अब की इलेक्शंस में ज़रा ग्राउंड रियलिटीज़ चेंज हो चुकी हैं मुकम्मल तौर पर, अब ऐसा नहीं है जो पहले हुआ करता था। अब रिगिंग जो है पहले भी हुआ करती थी, ये कोई नई बात नहीं है, मैं हमेशा से कहता हूँ। लेकिन पाकिस्तान में ये 2024 के जनरल इलेक्शंस को लेकर जिस तरह रिगिंग हुई है, ये रिगिंग नहीं है, ये डाका जनी है। पाकिस्तान के वोटर्स पर जिस तरह डाका डाला गया है और डाका जनी की गई है, इसकी कोई मिसालें नहीं है। मैं हमेशा अपने व्लॉग्स में एक चीज़ का जिक्र करता हूँ कि पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी और इतनी अंधे पावर के लिए ये डूब जाती है और अपने आप को डबो देती है, लेकिन वो ही अब की बार जो है वो बोलना शुरू हो चुके हैं। मुमकिन तौर पर जो है बहुत सारे डीसीज और एसीज और जो आरओज और डीआरओज हैं,
وہ اس چیز کو اگلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ظاہر بات ہے ایک پاور ہے، ایک طاقت ہے، اور ایک طاقت کا استعمال ہے۔ وہ طاقت کے استعمال سے اپنے اوپر ہونے والا جو استعمال ہے اس سے ڈر رہے ہیں، لیکن ابھی آنے والے وقت میں کچھ ایسے آر اوز اور ڈی آر اوز اور باقی ریٹرننگ افسران نکلیں گے جو ایک بڑی پریس کانفرنس کریں گے، جس طرح چٹھا صاحب نے پچھلے دنوں میں کی تھی۔ اس کے علاوہ پاکستان کا جو سیاسی ماحول بنا ہوا ہے یہ ایک اسٹیبلٹی کی طرف نہیں جائے گا، بلکہ ان اسٹیبلٹی کی طرف جائے گا، اور پاکستان میں انارکی اور سول وار کی طرف یہ معاملات کو لے جا رہے ہیں۔ اب پاور کوریڈورز میں بیٹھے ہوئے جو جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے طاقتور حلقے ہیں، وہ طاقت کے نشے میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں کہ انہیں عوامی مینڈیٹ کا، عوامی جو ووٹ ہے اس کا احترام ختم ہو چکا ہے۔ احترام تو کیا، لیکن ان کی تمام تر وہ جو چیزیں ہیں جن کو تھوڑا بہت ریکگنائز کیا جانا چاہیے وہ بھی نہیں کرنے جا رہے ہیں۔ ظاہر بات ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم نون کا جو سیاسی اتحاد ہے یہ خالصتاً اپنا ان کا ذاتی اتحاد ہے، ذاتی انٹرسٹ کا اتحاد ہے، نہ کہ قوم کے مفاد میں ہے۔ قوم کے مفاد میں اگر ہوتا تو ہماری موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو کچھ نہ کچھ سوچنا چاہیے تھا کہ جن کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، جن کو ووٹ دے کر نوجوان نسل نے الیکٹ کیا ہے، ان کے بیلٹس پیپر کے ساتھ اس طرح جو ہے چوری اور ڈاکہ زنی نہ کی جاتی۔ اگر وہ نہیں ہے انوالو ڈائریکٹ تو اثر تو ان کا جا رہا ہے ڈائریکٹ، ابھی ملائن جو ہے وہ ہماری پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہو رہی ہے، پاکستان کی جوڈیشری ہوگی ہے، پاکستان کے الیکشن کمیشنز ہو رہی ہے، جس طرح ایک سہولت کاری ان کی طرف سے الیکشنز کو لے کر اور الیکشن کی ریگنگ کو لے کر اب اتنی بڑی پریس کانفرنس جو ہے وہ کمشنر راولپنڈی نے کر دی اور اتنے بڑے انکشافات کر دیے، اس کے باوجود بھی پاکستان کی مقتدر حلقوں میں کوئی ہلچل نہیں مچی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اتنی ڈٹھائی سے اور اتنی بے حیائی سے جو ہے اس معاملات کو کر رہے ہیں جن کا پاکستان کے مستقبل اور پاکستان کے فیوچر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، بڑا کھلواڑ کے۔ ہم نے پچھلے بھی ریجیمز دیکھی، ہم نے 4 جو ہے مارشل لاز دیکھے، فوجی آمروں کی 33 سالہ جو ہے حکمرانی بھی دیکھی، لیکن اب کی بات جو ڈٹھائی ہے اس کی کوئی نعم البدل نہیں ہے، نہ ہی ماضی میں اس طرح کا کوئی مثال موجود ہے۔ اب پاکستان میں ہوگا کیا ممکنہ طور پر؟ پاکستان میں جس طرح یہ ایک پپٹ قسم کی گورنمنٹ بنے گی اور ایک جس کو ریکگنائز کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا، ان کے خلاف دن بدن احتجاج کا دائرہ جو ہے بڑھ جائے گا، اور آخر کار یہ حکومت جو ہے یہ ڈیزالو ہو جائے گی، لیکن پاکستان میں اسٹیبلٹی اور پاکستان میں استحکام جو ہے وہ بالکل بھی نہ ہونے کے برابر ہوگا، بلکہ ایک ایسی اسٹیج آئے گی جس میں پاکستان جو ہے وہ خاکم بدم جو ہے ڈی اسٹیبلائزیشن کی طرف چلا جائے گا سیاسی طور پر۔ ظاہر بات ہے اگر سیاست پاکستان میں یا کسی بھی ریاست میں اگر سیاسی اسٹرکچر مضبوط ہوتا ہے تو اس کی باقی جو چیزیں ہیں، معیشت ہے، معاشرت ہے، اسٹیبلٹی ہے، کاروبار ہے، بزنس ہے، ٹریڈ ہے، ان کی فارن پالیسی ہے، فارن ریلیشنز ہے، یہ تمام تر جو چیزیں ہوتی ہیں، سیگمنٹ ہوتے ہیں، وہ ایک ہی سیگمنٹ کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، وہ ہوتی ہے پاکستان پولیٹیکل اسٹیبلٹی۔ اب پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے ایک ماحول بنا تھا خوش قسمتی سے، پاکستان کے جو ووٹر ہے، پاکستان کی جو نوجوان نسل ہے، اس نے نکل کر اپنے نمائندگان کو اور اپنی منشور جو ان کو سوٹ کرتا تھا اس کو ووٹ دیا، لیکن اس کی قدر نہ کی گئی۔ اگر قدر نہیں کی جاتی تو پاکستان میں آنے والے دنوں میں ایک ایسا ماحول بن جائے گا، ایسی کچنی بن جائے گی جس کو کنٹرول کرنے والا کوئی بھی نہیں ہوگا، چاہے آپ جتنی بھی طاقت استعمال کر لیں، جتنی فورس استعمال کر رہے ہیں اور جتنا جبر کر لیں، آخر کار ایک دن جبر اور یہ تمام تر طاقت کے جو آپ کے ہاتھ کنڈے ہیں یہ ختم ہو جائیں گے اور پاکستانی عوام جو ہے فاتح ہو جائے گی، لیکن وہ تب فاتح ہوگی جب خاکم بدم ہمارے گراؤنڈ پر ایسی کوئی چیز نہیں بچے گی جس پر ہم بیٹھ کر کہہ سکیں کہ ہم فاتح قرار پائیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ سچویشن کریٹ ہو جائے گی جب تمام تر چیزیں ہمارے ہاتھوں سے کھسک چکی ہوں گی، لیکن اس کے بعد ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ لیکن آج وقت ہے ان مقتدر حلقوں کے لیے، ان مقتدر جو پاور کوریڈورز میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کے لیے کہ عوامی مینڈیٹ کا احترام کریں اور عوامی جو رائے ہے اس کو تسلیم کریں۔